अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अमलियात कॉलेज की जानिब से हम आपको खुशामदीद कहते हैं और अल्लाह से दुआ गो हैं कि अल्लाह पाक आपकी तमाम बीमारियों को, परेशानियों को आफ़ियत के साथ ख़त्म फरमाए। आज हम आपके लिए जो अमल लेके आए हैं वो बंदिश का अमल है। जिसकी शादी में रुकावट हो या बंदिश लगी हो तो उसका आज अमल हम आपको बताएंगे। तो इससे पहले हम आपको एक गुजारिश करते हैं कि हमारी वीडियो को ध्यान से देखा कीजिए। हम आपके लिए बहुत अपना टाइम निकाल के ये वीडियो बनाते हैं, इसलिए कि आप ऐसे आमिलीन से जो आपको धोखा देते हैं, जो आपके साथ गलत बयानी करते हैं, जो आपको परेशान करते हैं, तो हमारी वीडियो को ध्यान से देखा कीजिए। एक बार, दो बार, तीन बार देखा करिए। और अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है लाइक भी कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिए, शेयर भी कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। जुड़े रहने की वजह यह है कि हमारी वीडियो जब आपके सामने आए इसको देखिए करिए और हमें कमेंट्स बॉक्स में अपनी राय लाजमी दीजिए करिए। तो आज हम आपके लिए जो अमल लेके आए हैं वो बंदिश का अमल है। अगर किसी की शादी में रुकावट हो तो आज क्या होता है कि वालिदैन बेटी की वजह से परेशान होते हैं और उस परेशानी की वजह से वालिदैन की भी सेहत ख़राब रहती है, बच्ची की भी सेहत ख़राब रहती है। बच्ची खुश शक्ल भी होती है, पढ़ी लिखी भी होती है, काम माल वगैरह भी ठीक होता है, कद भी ठीक होता है, फिर भी दिन उसके ऊपर गुज़रते जाते हैं। देखने वाले आते हैं और आने के बाद वापस ही चले जाते हैं। कोई हाँ नहीं करते, कोई ना नहीं करते और इसी तरह सालों साल गुज़र जाते हैं और ये परेशानियां ख़त्म नहीं होती। कभी इस आमल के पास, कभी उस आमल के पास, कभी किसी के पास, कभी किसी के पास, कभी यूट्यूब पर चले गए। तो हम आज आपको घर बैठे बैठे ही एक अमल बता देते हैं इंशाअल्लाह। तो पहले आपको मैं बंदिश की कुछ अलामात बता दूं कि बंदिश की अलामात क्या होती हैं, बंदिश कैसी लगाई जाती है। एक तो ये होता है कि जिसके ऊपर शादी की बंदिश लगी हो तो वो बंदिश की अलामत ये होती है। मेरे पास इंडिया से एक पेशेंट थे तो उनके साथ ये मामला था। मामला क्या था उनके साथ कि उनकी 3 मंगनियाँ टूट चुकी थीं। 3 मंगनियाँ टूट चुकी थीं और जब उनका शादी का टाइम नज़दीक आता था तो उनके ज़हन के अंदर ये आता था कि मेरी शादी ख़त्म हो जाए, मेरा रिश्ता ख़त्म हो जाए। ज़हन के अंदर ना आना शुरू हो जाती थी, ज़हन के अंदर ये चीज़ें आना शुरू हो जाती कि इस रिश्ते को, तो कहते हैं मैंने 3 रिश्ते ऐसे ख़त्म कर दिए। और मेरी कैफियत इस तरह की होती थी, छत से छलांग लगा दूं, गाड़ी के नीचे आ जाऊं, अगर वॉशरूम में जाती हूं गीज़र लगा हुआ है तो वो टूट के मेरे ऊपर गिर जाए, और इस तरह का उसकी कैफियत होती है। फिर ये कैफियत होती है उसके सर में दर्द रहता है, उसके कंधों में दर्द रहता है, उसको ख्वाब उलट पुलट आते हैं और उसकी वजह से अगर वो बंदिश उसके ऊपर बिल्कुल भी नहीं हट रही होती तो ये कैफियत होती है। आते हैं, देखते हैं, पसंद भी कर जाते हैं, लेकिन घर जाते ही या ना कर देते हैं या कहते हैं कि हमें कोई मसला हो गया तो इस वजह से टाल मटोल में लगे रहते हैं। एक बंदिश इस तरह लगाई जाती है कि जैसे ताला बनाया जाता है, जैसे प्लास्टिक का एक शापर होता है उसका एक ताला सा बनाते हैं। वो मैंने कई जगह पे लगा ऐसा देखा है, मुझे लोगों ने दिखाया कि ये हमारे घर से निकला है। उसके अंदर कोई तावीज़ रखा जाता है या उसको पानी में फेंक देते हैं या किसी दरख्त पे लटका देते हैं। एक तो ये होता है। और एक जिन्नात के साथ बंदिश लगाई जाती है कि जब रिश्ता देखने वाले आते हैं तो वो उस वक़्त उसका सारा मामला कंप्लीट होता है। जब जाने लगते हैं तो वो जिन्नात उनका ज़हन ख़राब कर देते हैं। बाहर निकलते ही उनका ज़हन नीट एंड क्लीन हो जाता है, कोई ना हाँ उसके अंदर आती है ना उसके अंदर आती है। और जब ये रिश्ता देखने वाले आते हैं, अगर उसके ऊपर जिन्नात मुसल्लित होते हैं तो उसके ज़हन में तरह तरह के ख्याल आते हैं, गुस्सा आना शुरू हो जाता है, मुंह से उलट पुलट बात निकल जाती है।
تو اس طرح کا اگر کسی کے ساتھ کوئی بھی معاملہ ہو اور وہ پریشان ہے اور اس کو اپنی پریشانی کی سمجھ نہیں آ رہی، عاملوں کے پاس جا جا کے تھک گئے ہیں اور کوئی عمل بھی کارآمد نہیں ہو رہا، تو ہم آپ کو 2 عمل بتاتے ہیں۔ انشاءاللہ ان 2 عملوں کے ساتھ اللہ کے فضل سے اگر کسی قسم کی کوئی بندش ہے، کوئی رکاوٹ ہے، کوئی کسی قسم کا کوئی ایسا جادو کر دیا گیا ہے کہ اس کا توڑ ہی نہیں ہو رہا، تو یہ ایک ایسا عمل ہم آپ کو بتانے جا رہے ہیں کہ اس سے ہر قسم کی بندش، چاہے وہ قبرستان میں دبائی گئی ہے، چاہے وہ پانی میں بہا دی گئی ہے، چاہے کسی درخت کے ساتھ باندھ دی گئی ہے، چاہے وہ کسی مچھلی کے منہ میں دے کے اس کو پانی میں پھینک دیا گیا، کہیں پہ بھی وہ بندش ہے تو وہ اللہ کے فضل و کرم سے وہ ختم ہو جائے گی۔ آپ نے 313 مرتبہ اللہم انا نجعلک فی نحورہم ونعوذ بک من شرورہم، اس کو 21 دن تہجد کی نماز پڑھ کے 2 رکعت تہجد کی نماز پڑھیں، اس کے بعد اس کو پڑھیں، اس کے بعد دعا کریں، یا اللہ اس عمل کی برکت سے ہمارے اوپر اگر جادو کے ساتھ کوئی بھی بندش لگائی گئی ہے تو وہ بندش اس عمل کی برکت سے ختم ہو جائے، اور 21 دن وہ روٹین کے ساتھ چاہے 10 روپے صدقہ کریں لیکن لازمی کریں، اور 21 دنوں کے اندر اندر ہی اس کا یہ کام اللہ کے فضل سے مکمل ہو جائے گا۔ بندش ہے، کچھ بھی ہے، اس عمل کی برکت سے وہ ختم ہو جائے گی۔ اور دوسرا عمل کیا ہے کہ چلتے پھرتے اٹھتے بیٹھتے بسم اللہ الرحمن الرحیم استغفر اللہ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ، اس کو پڑھیں، اس کو چلتے پھرتے پڑھیں، اس کو 21 دن تہجد کی نماز میں پڑھیں، تو انشاءاللہ اللہ کے فضل و کرم سے جو آئیں گے وہ بھی خوش ہو کے آئیں گے، جائیں گے تو ان کے ذہن کے اوپر کسی قسم کا بوجھ بھی نہیں ہوگا۔ اگر اس عمل کو پڑھتے ہوئے جو پیشنٹ ہے وہ پڑھے، خود پڑھے، اگر پڑھتے پڑھتے جمائیاں آنا شروع ہو جائیں، اکتاہٹ ہونی شروع ہو جائے، جسم میں دردیں پیدا ہونی شروع ہو جائیں، تو وہ سمجھ جائے کہ عمل کا توڑ میرا ہونا شروع ہو گیا ہے، اس سے بھاگے نہیں۔ جب بھاگے گے نہیں تو انشاءاللہ اس عمل سے ان کی نجات ہو جائے گی، اور اللہ کے فضل سے عافیت کے ساتھ رشتہ ہو جائے گا، اور انشاءاللہ اس عمل کے ساتھ آپ کے گھر کی زندگی بھی بہتر ہو جائے گی، باہر کی بھی ہو جائے گی۔ تو اس ویڈیو کو لازمی لائک بھی کیجئے، شیئر بھی کیجئے، آگے بھی پھیلائیے، اپنے آس پاس کے لوگوں میں بھی پھیلائیے، تاکہ اس قسم کے جو لوگ بیٹھے ہوئے ہیں، جو جھوٹ کے ساتھ لوگوں کا علاج کرتے ہیں، جو فراڈ کے ساتھ لوگوں کا علاج کرتے ہیں، تاکہ ان سے بچیں، اور آپ انشاءاللہ اپنے اللہ کے اوپر یقین بھروسہ رکھ کے چلتے جائیں، انشاءاللہ سارے معاملات بھی بہتر ہو جائیں گے، اور ساری جو بندشیں ہیں، رکاوٹیں ہیں، وہ بھی اللہ کے فضل سے ختم ہو جائیں گی۔ اپنا ایمان بھی بچانا ہے، اپنا یقین بھی بچانا ہے، اور جاتے جاتے یہ نہ ہو کہ ہم دنیا میں تو سارا کچھ لے کے اور دنیا میں زندگی گزارتے رہے، لیکن جاتے وقت ایمان ہی ختم ہو گیا تو کیا بنے گا ہمارا۔ تو ایسے عاملوں سے بچنا ہے جو ایمان کے ڈاکو ہیں، جو آپ کے ایمان کو خراب کرتے ہیں۔ تو گھر بیٹھے ہی یہ عمل کرے، اور اگر آپ کو کہیں سمجھ نہیں آتی، ہمارا نمبر لکھا ہوا ہے، اس نمبر پہ رابطہ کریں، انشاءاللہ ہم آپ کے ساتھ پوری رہنمائی کریں گے۔ السلام علیکم۔